बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 10 जून 2026 का दिन है और शाम के 8 बजने वाले हैं। ये गुज़श्ता 2025 का सैलाब जिसके खौफनाक मनाज़िर हैं और तल्ख़ यादें हैं। अब इस साल कितने फ्लड आएंगे या क्या चांसेस हैं, पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट है, वो भी मैं आपको उसका ख़ुलासा बता देता हूँ। बाकी पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का एक और प्रेस रिलीज़ जारी हुई जिसमें उन्होंने बताया है कि 11 से 13 जून तक बारिशी सिलसिला है, उसमें तमाम इलाके उन्होंने बताए हैं। अच्छा, एक और ख़बर भी है, तकरीबन आप समझ लें कि जून के जो कल से अगले जो दिन है उसमें इतना टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा। आज सिंध का 50, जैकबाबाद का 50 सेंटीग्रेड तक था, बलूचिस्तान का, सिब्बी का अभी तकरीबन कोई 50 सेंटीग्रेड के करीब था, डिग्री सेंटीग्रेड, और पंजाब का नूरपुर थल का भी 48-49 सेंटीग्रेड था। बाकी मुल्तान या बहावलपुर इनके भी 46-47 कमोबेश सेंटीग्रेड डिग्री सेंटीग्रेड तक। तो ये खासा टेम्परेचर है। अगले जो 14-15 दिन है या आप 18-19 दिन लगा लें जून के, उसमें इतनी कोई ज़्यादा गर्मी की शिद्दत या हीट वेव नहीं नज़र आ रही। उसकी वजह यह है कि 11 से 13 जून तक एक सिलसिला है, फिर 15 से 18 जून तक एक सिलसिला है, फिर 21 से 23 जून तक, फिर 26-27 को भी। तो कमोबेश छोटे छोटे सिलसिले हैं जिससे कम से कम बारिश नहीं होगी, कोई मौसम अबरालूद रहेगा या कमज़ोर सिलसिले होंगे तो उससे टेम्परेचर तो कम रहेगा। अब जो पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने कल का बताया है कि कल किन किन इलाकों में आंधी या बारिश हो सकती है, पीडीएम में पंजाब ने भी बताया, वो मैं पढ़ के सुना देता हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने क्या रिपोर्ट जारी की है कि इस साल कितने सैलाब आ सकते हैं या नहीं आ सकते। अब इसकी जो ये प्रेस और रिलीज़ है, इसमें उन्होंने लिखा है कि 11 से 13 जून के दौरान मुल्क के बलाई इलाकों में आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। देखें, इसीलिए हम कुछ ज़्यादा नहीं आपको बताते, ऐसे खुलासतन बताते होते हैं जब तक कि कोई गवर्नमेंट की अथेंटिक ख़बर ना आए। अब देखें, ये सरकारी प्रेस रिलीज़ है हमारे अपने महकमा मौसमियात की, तो इसको मैं पढ़ के बता देता हूँ। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिलसिला 11 जून से मुल्क के बलाई इलाकों में दाखिल होने का इम्कान है, जो कि 13 जून तक बरकरार रह सकता है, जबकि बहरा अरब से मरतूब हवाएँ मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में 11 जून से दाखिल होने की तवक्को है। इस मौसमी निज़ाम के ज़ेर असर अब पंजाब और इस्लामाबाद किन इलाकों में बारिश होगी, इसमें उन्होंने लिखा कि 11 से 13 जून के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गिलियात, अटक, चकवाल, जेला, मंडी, बहाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, हाफजाबाद, वजीराबाद, लाहौर, शेखुपुरा, सियालकोट, नारोवाल, साहिवाल, जंग, टोबा, टेक सिंह, ननकाना साहब, चिनियोट, फैसलाबाद, उकाड़ा, कसूर, उकाड़ा, कसूर, खुशाब, सरगोदा, नूरपुर थल, बकर, लिया, मियांवाली, बहावलपुर, बहावलनगर, डेरा गाजी खान, मुल्तान, खानेवाल, लोधरा, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर, रहीम यार खान और कोटद्दू में कहीं कहीं आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ वक्फे से बारिश है। बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी की तवक्को है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान का इन्होंने कहा कि कश्मीर, वादी नीला, मुजफ्फराबाद, रावलकोट, पूंछ, छटिया, बालाबाग, हवेली, सदनोती, कोटली, बिम्बर, मीरपुखास, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में दयामीर, स्तूर, गजर, स्कर्दू, हुंजा, गिलगित, गांचे, शिकार, इनमें 11 से 13 जून के दौरान तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा में 11 से 13 जून के दौरान दीर, चतराल, सिवात, कोहिस्तान, मालाकान, बाजोड़, शांगला, बटग्राम, मुनीर, कोहाट, बन्नू, डेरा इसमाइल खान, महमद, खैबर और वज़ीरिस्तान, औरकज़ई, मानसर, एबटाबाद, हरीपुर, पेशावर, मर्दान, हंगू और कुरम में कहीं कहीं आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ वक्फे से बारिश, बास मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी का इम्कान। बलूचिस्तान का इन्होंने कहा कि 11 से 13 जून के दौरान शुमाल मशरकी इलाकों योब, शिरानी, ज़ियारत, किला सैफुल्ला, बारखान और डेरा बुगटी में आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सिंध में इन्होंने कहा कि 11 से 13 जून के दौरान बलाई सिंध, सखर, लाड़काना, जैकोबाद, खैरपुर, घोटकी, कश्मोर, शिकारपुर और शहीद बेनज़ीराबाद में गर्द आलूद हवाएं और आंधी झक्कड़ चलने का इम्कान है।
اب انہوں نے ادھر گرد آلود ہوائیں اور جھکڑ چلنے کا امکان انہوں نے لکھا، سندھ میں بارش نہیں لکھی۔ باقی انہوں نے لکھا کہ جو کمزور ڈھانچے ہیں یا سولر پینل یہ وہ، اس حوالے سے انہوں نے کہا احتیاط کریں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے پی ڈی ایم پنجاب نے جو مراسلہ جاری کیا اس میں انہوں نے کہا کہ 11 جون سے لے کر 13 جون تک بارش ہے، اور کہاں پہ ڈسٹ تھنڈرز ونڈ سٹرام اینڈ رین۔ اچھا، اس میں نا وہ گرد آلود ہواؤں کی بات کر رہے ہیں یا بارش وغیرہ کی یا طوفان کی بات کر رہے ہیں، تو اب اس میں انگلش میں ویسے یہ نوٹیفیکیشن ہے، اس کا میں صرف وہ علاقے بتا دیتا ہوں۔ ود فیو ہیوی فالس اینڈ ہیل اسٹارم، کہیں یعنی بعض مقامات پر شدید بارش اور ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ اب علاقے کون سے ہیں؟ راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک چکوال، جہلم، منڈی بہاؤدین، گجرانوالا۔ ایکچولی اصل میں نا وہ زوم کرنا پڑتا ہے تو اس کی وجہ سے تھوڑا سا جی چکوال، جہلم، منڈی بہاؤدین، گجرات، گجرانوالا، حافظ آباد، وزیر آباد، لاہور، شکارپور، سیالکوٹ، ناروال، ساہیوال، جنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ننکانہ صاحب، چنیوٹ، فیصل آباد، اکاڑا، قصور، خوشاب، سرگودھا، نورپور تھل، بکر، لیا، میاں والی، بہاولپور، بہاول نگر، ڈیرہ غازی خان، ملتان، خانیوال، لودھرا، مظفر گڑھ، راجن پور، رحیم یار خان اینڈ کوٹ ادو۔ اچھا، انہوں نے لکھا فرام 11 to 13 یعنی 11 سے 13 جون تک بارش ہو سکتی ہے، اور اس میں انہوں نے فلیش فلڈنگ، اربن فلڈنگ کی بات کی، جس میں راولپنڈی، اسلام آباد، گجرانوالا، سیالکوٹ، لاہور، ان علاقوں میں۔ اب وہ میں بات آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دیکھیں یہ بارش کے حوالے سے تو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا ہے۔ آج ابھی جو پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کی محکمہ موسمیات کی ایک رپورٹ تھی، اس میں یا FFD کی آپ سمجھ لیں، اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اس سال جو ہے ٹیمپریچر بہت زیادہ رہے گا اور بارشیں معمول سے بھی کم رہیں گی، یعنی جون کے آخری 2-3 ہفتوں میں تو تھوڑی بہت بارشیں ہیں، جولائی میں اس سے بھی کم رہیں گی اور اگست میں بھی کم ہے، چونکہ ایل نینو کا میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا، ان کے مطابق جو ہے ٹیمپریچر سمندر کا زیادہ رہے گا، لیکن گرم ہوائیں دوسری طرف جائیں گی، یعنی شمالی امریکہ یا اس سائڈ پہ یا ایشیا کے ان ممالک گولف کنٹریز کی سائڈ، اس سائڈ پہ جائیں گی۔ باقی جو ہمارے ہاں ہے وہ ٹیمپریچر خاصا اوپر رہے گا اور بارشیں کم ہوگی، تو اس سے لگ رہا ہے کہ اس دفعہ جو میری اپنی پریڈکشن ہے یا پرسپشن ہے یا میرے اپنا جو ذاتی تجزیہ تجربہ ہے وہ یہی ہے کہ سیلابوں کے بہت کم چانسز ہیں اور بارشیں بھی کم ہونی ہیں، ڈیمز بڑی مشکل سے بھریں گے، لگ ایسے ہی رہا ہے۔ باقی اللہ بہتر جانتا ہے، میری بات کوئی حرف آخر نہیں ہے، میرا اندازہ غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح سے مختلف موسمیاتی ماڈلز بتا رہے ہیں یا ادارے بتا رہے ہیں، پہلے یہی ادارے بتا رہے تھے کہ جی 35% زیادہ بارشیں ہونی ہے، 22% زیادہ بارشیں ہونی ہے، اس سال بڑے سیلابوں کا خطرہ ہے۔ پھر جب ایل نینو کی رپورٹ آئی تو اس کے بعد انہوں نے کہا جی اب بارشیں بھی کم ہونی ہے، سیلابوں کا بھی کم خطرہ ہے۔ تو اب جو نئی رپورٹ جو آج انہوں نے ایک ویڈیو کی صورت میں اپلوڈ کیا، اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اس سال جولائی اور اگست میں بارشیں کم ہونی ہیں۔ باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ کہاں پہ کتنی بارش ہوگی، سیلاب آئیں گے نہیں آئیں گے، اس بارے میں ہمارے پاس کوئی حتمی اپنا علم نہیں ہے۔ سائنس بھی کبھی کبھی فیل ہو جاتی ہے نا، گزشتہ دنوں سائنس بھی فیل ہو گئی تھی جب انہوں نے ویدر ریڈار USA ماڈل بھی اس قدر بارش دکھائی ہوئی تھی، اتنے بڑے پیمانے پر بادل، اور ہم نے لوگوں کو تھوڑا ہائپ کریٹ کی تاکہ وہ احتیاط کریں گے، تھوڑا بڑھ چڑھ کر بتایا تاکہ سولر پینل یا غفلت نہیں کریں گے۔ تو ہم نے تو ایسے کہا، لیکن وہ غفلت کیا کہتے وہ کچھ آیا ہی نہیں ہے، تو اس میں سائنس فیل ہوگی، پھر دوسرے دن بھی۔ تو اسی طرح سے اب جو سائنس یہی بتا رہی ہے کہ بارشیں کم ہونی ہیں، یہ وہ، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ ابھی جو 18 کو میں دیکھ رہا تھا اس میں بھی بہت بارشیں ہیں۔ میں یہ بتا رہا تھا کہ 18 جون کو اچھی خاصی بارش ہے شمالی علاقہ جات میں۔ اب دریاؤں کا ڈیٹا، ستلج میں گنڈا سنگھ والا 0، سلیمان کی پر 300، اسلام پر 0، راوی میں جسر پر 900، شاہدرہ پر 1100، بلو کی پر 4000، سدرئی براج پر 0، دریا چناب میں مرالہ پر 7000، خان کی پر 3700، قادر آباد پر 0، ترمو براج پر 6500، پنجرند پر 0، مگلا ڈیم سے 27000، رسول براج سے 0 کیوسک، دریا سندھ میں تربیلا ڈیم سے 1,48,000، کابل دریا میں
48,000 क्यूसेक, काला बाग पर 1,80,000, चश्मा पर 1,92,000, तौसा पर 1,08,000, गुड्डू पर 60,000, सखर पर 18,000 और कोठरी पर डाउन स्ट्रीम 0 क्यूसेक है। तो अब ये चश्मा और थोड़ा काला बाग पर ज़्यादा पानी है। खुश आइंद बात है क्योंकि नहरों के लिए भी पानी चाहिए, और वैसे भी तो इस पे 1,92,000 है चश्मा पर, और जो है काला बाग पर भी ज़रा अच्छा है, 1,80,000 क्यूसेक के करीब है। तो मेरे इस चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।